नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासी टीवी। आलमी खुना में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक। ओमान अगर ईरान माहिदी की राह में रुकावट बना तो बमबारी करेंगे, ट्रंप की धमकी। ईरान और अमेरिका के दरमियान दोबारा मुज़ाकरात शुरू किए जाएं, अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह की अपील। ब्रिक्स वज़ीराए माहौलियात का आज दिल्ली में इजलास। हिंदुस्तान 2026 में ब्रिक्स की सदारत के तहत हो रही है मीटिंग्स। अमरीकी रियासत टेक्सास में इस्लामोफोबिया में इजाफा, मुस्लिम कम्युनिटी को तासुब का सामना। बच्चों पर सोशल मीडिया के मनफी असरात, 29 अमरीकी रियासतों ने मेटा पर किया मुकदमा दायर, अदालत में समाअत शुरू। ट्रंप ने हिंदुस्तान के इंतखाबी निज़ाम को रोल मॉडल करार दिया, अमरीकी कांग्रेस से सेफ अमरीका एक्ट मंजूर करने का किया मुतालिबा। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने का दिया हुक्म, 48 घंटों का वक्त मुकर्रर। नाइन ये थी सुर्खियां, आप खबरों की तफसील पेश है। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि अगर ओमान रास्ते में आया तो हम इसे बुरी तरह से बमबारी का निशाना बनाएंगे। उनका ये बयान आबनाए हरमुज़ पर कंट्रोल के हवाले से ओमान और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात के तनाजुर में सामने आया। खलीज में अमरीका के इत्तेहादी ओमान ने ट्रंप के इस ताज़ा बयान पर ताहाल कोई अवामी रद्दअमल ज़ाहिर नहीं किया। ईरान और ओमान कई हफ्तों से आबनाए हरमुज़ के रास्ते मुस्तक़बिल में बहरी आमदरफ्त के इंतज़ामात पर बातचीत कर रहे हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा था कि दोनों मालिक एक मुश्तरका एलामी की तैयारी पर काम कर रहे हैं। ईरानी तर्जुमान पासदारान इनक़लाब ब्रिगेडियर जनरल का कहना है कि अमरीकियों से किसी किस्म की बातचीत नहीं हो रही है। सिफारती मामलात वज़ारत ख़ारजा समेत दीगर मुतल्लिक़ा इदारों की ज़िम्मेदारी है। तर्जुमान पासदार इनक़लाब ने कहा कि अमरीका से सिफारती ज़राए के ज़रिए से भी कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे हैं। सिफारती बातचीत का फुक़दान अमरीका की जानिब से वादा खिलाफियों का नतीजा है। ब्रिगेडियर जनरल ने कहा कि ट्रंप के बयानात तेल कीमतों को आर्जी तौर पर कंट्रोल करने की कोशिश है। अमरीकी सदर के ख्याली तसव्वुरात मैदान जंग में उनकी मदद नहीं करेंगे। तर्जुमान पासदार इनक़लाब ने कहा कि अमरीका के पास वाहिद रास्ता शिकस्त तस्लीम करना और ईरानी शराइत को कबूल करना है। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से ईरान और अमरीका के माबीन दोबारा मुज़ाकरात शुरू किए जाने की अपील की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान की जानिब से बताया गया, UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने ईरान और अमरीका से इस तनाज़े के मुस्तकिल हल के लिए बातचीत दोबारा शुरू करने की अपील की है। ईरान अमरीका के दरमियान 17 जून को होने वाले मुआहदे MOU के तहत बातचीत के ज़रिए हतमी डील के लिए मुकर्ररा 60 दिनों की मुद्दत ख़त्म होने पर अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह के पैगाम के बारे में पूछे जाने पर तर्जुमान स्टीफन दोजाक ने कहा, एंटोनियो गुटेरेस चाहते हैं कि बातचीत दोबारा शुरू हो। हिंदुस्तान 2026 में ब्रिक्स की सदारत के तहत आज नई दिल्ली में 12वीं ब्रिक्स वज़ीराए माहौलियात के इजलास की मेज़बानी कर रहा है। इजलास में माहौलियाती ताउन, मौसमियाती लचक और पायदार तरक्की के एजेंडे नुमाया तौर पर शामिल हैं। इस इजलास की सदारत मरकज़ी वज़ीर माहौलियात, जंगलात और मौसमियात तब्दीली भूपेंद्र यादव कर रहे हैं। इससे कबल ब्रिक्स के सीनियर हुक्काम के माहौलियाती वर्किंग ग्रुप का इजलास और मौसमियाती तब्दीली व पायदार तरक्की से मुतालिक राब्ता ग्रुप के इजलास मुनक़िद हुए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे जेराड कुशनर ने कहा कि हमास को गैर मुसल्लह करने और गज़ा अमन मंसूबे की तरफ बढ़ने में पर पेशरफ्त 1 महीने के अंदर हो सकती है। ये बयान उनके इसराइली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू के साथ मुलाकात के बाद सामने आई। इन्होंने तेल अवीव में कहा कि हमें 30 रोज़ में पेशरफ्त दिखाई दे रही है। उम्मीद है इस दौरान कुछ हथियारों को हटाने का काम शुरू होगा, जबकि सुरंगों को बंद करने पर भी काम का आगाज़ होगा। यूक्रेन ने रूस पर गुज़िश्ता 3 रोज़ के दौरान 1000 से ज़ायद ड्रोन्स दागे हैं। रूस के दारुलकुमत मास्को पर यूक्रेन के ड्रोन हमलों का सिलसिला जारी है और गुज़िश्ता रोज़ यूक्रेन से रूसी दारुलकुमत मास्को पर 620 ड्रोन दागे गए, जिसके नतीजे में 10 साला बच्ची समेत 3 अफराद ज़ख्मी हुए। रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन के इन हमलों में रूसी ई-कॉमर्स कंपनी के वेयरहाउस और दीगर तंजीबात को निशाना बनाया गया। 2 रोज़ कबल भी यूक्रेन ने रूसी शहरियों पर 800 से ज़्यादा ड्रोन फायर किए, जिसके नतीजे में 7 अफराद मारे गए जबकि मुतादिद ज़ख्मी हो गए थे। अमरीकी रियासत टेक्सास में इस्लामोफोबिया में इजाफा देखने को मिल रहा है। टेक्सास की मुस्लिम कम्युनिटी को बढ़ते तासुब का सामना है। टेक्सास के मुख्तलिफ इलाकों में हालिया महीनों में मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ धमकियों और तौहीन आमेज़ वाक़यात पेश आए। रिपोर्ट के मुताबिक ह्यूस्टन में नए इस्लामी मरकज़ को दहशतगर्दी का निशाना बनाने की धमकी दी गई, जबकि मुस्लिम ख़रीदारों को नफरत अंगेज़ बयानात का सामना रहा। टेक्सास के बाद रिपब्लिकन रहनुमाओं की जानिब से मुस्लिम इदारों के खिलाफ तहक़ीक़ात और इस्लामी रसूमात पर पाबंदियों की कोशिश भी जारी है। तुर्किया के सदर रजब तैयब अर्दवान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है,
جس میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات، ایران اور غزہ میں جاری جنگوں اور پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے پر تبادلہ خیال کیا۔ ترک صدارتی دفتر کے مطابق صدر رجب طیب اردوان کی امریکی صدر ٹرمپ سے ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان دو طرفہ تعلقات، ایران اور غزہ میں جاری جنگ پر گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدے پر تبادلہ خیال بھی کیا۔ نصف سے زیادہ امریکی ریاستوں نے متحد ہو کر فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ جیسے ایپس کے مالک کمپنی میٹا کو عدالت میں لے گئی۔ میٹا کے خلاف اس مقدمے کی سماعت آج سے شروع ہو رہی ہے اور امریکی ریاستوں کی جانب سے فیس بک اور انسٹاگرام کی سرپرست کمپنی پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ اس نے ایپس کو ایسے ڈیزائن کیا ہے جو نوجوانوں میں لت کا باز بننے کے ساتھ انہیں نقصان بھی پہنچاتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت اب تک کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ صدر ٹرمپ کی مقبولیت کی شرح میں کمی ہوئی ہے۔ ٹرمپ کی مقبولیت اس ماہ کے آغاز میں 35% سے کم ہو گئی ہے۔ سروے کے مطابق صدر ٹرمپ کی مقبولیت صدارت کے دوران اب تک کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ رائٹر ایپسوسس کے سروے میں یہ بات سامنے آئی کہ 64% امریکی ٹرمپ کی بطور صدر کارکردگی سے ناخوش ہیں۔ سروے کے مطابق 80% امریکیوں کا خیال ہے کہ ایران میں امریکی مداخلت طویل عرصے تک جاری رہے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہندوستان کے انتخابی نظام کو امریکہ کے لیے ایک بہترین نمونہ قرار دیتے ہوئے کہا، وہاں ووٹنگ کے لیے فوٹو شناختی دستاویز کا استعمال کیا جاتا ہے اور ڈاک کے ذریعے ووٹ ڈالنے پر انحصار محدود ہے۔ انہوں نے امریکی کانگریس سے ووٹنگ کے قوانین سخت کرنے کے لیے قانون سازی کی اپنی اپیل ایک بار پھر دہرائی ہے۔ ٹرمپ کے ان بیانات کے بعد ہندوستان کے انتخابی نظام امریکہ میں ووٹر تک رسائی، انتخابی سلامتی اور ڈاک کے ذریعے ووٹنگ کے استعمال سے متعلق جاری متنازع بیان کا باعث بن گیا ہے۔ وینزویلا کی حکومت نے جون میں آئے دوہرے زلزلے سے ہوئی اموات کی سرکاری اعداد و شمار کو اپڈیٹ کرتے ہوئے بتایا، مہلوکین کی تعداد بڑھ کر تقریباً 6500 ہو گئی ہے۔ زلزلہ متاثرہ کنبوں کو اب تک 300 گھر سونپے جا چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ملک بھر میں 60,000 عمارتوں کا معائنہ کیا گیا ہے تاکہ معلوم کیا جا سکے کہ وہ مکانات رہنے کے لیے محفوظ ہیں یا نہیں۔ سری لنکا میں بدھسٹ رہنماؤں اور لوگوں نے اسرائیلیوں کی غیر قانونی سرگرمیوں پر سخت احتجاج کیا ہے۔ اسرائیلیوں کی یہ سرگرمیاں بیرکیڈیا کے نزدیک دیکھی جا رہی ہے، جس سے مقامی امن و امان اور شہری متاثر ہو رہے ہیں۔ ان مظاہرین نے اسرائیل پر الزام لگایا کہ اس کے لوگ بدھسٹ کے مشہور ترین مندر کے قریب امن کو خراب کر رہے ہیں۔ پاکستان سپریم کورٹ نے ایک اہم فیصلے میں جیل میں بند سابق وزیراعظم اور پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے بانی عمران خان کو اگلے 48 گھنٹوں کے اندر بہتر علاج کے لیے اسلام آباد کے ایک اسپتال میں منتقل کرنے کا حکم دیا ہے۔ سابق وزیراعظم خان کی پارٹی نے سوشل میڈیا پوسٹ میں اس کا اعلان کیا۔ اس میں کہا گیا ہے کہ عدالت نے یہ حکم خان کی بگڑتی صحت سے متعلق دائر درخواست کے بعد جاری کی ہے۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور عمان اگر ایران معاہدے کی راہ میں رکاوٹ بنا تو بمباری کریں گے، ٹرمپ کی دھمکی۔ ایران اور امریکہ کے درمیان دوبارہ مذاکرات شروع کیے جائیں، اقوام متحدہ کے سربراہ کی اپیل۔ برکس وزرائے ماحولیات کا آج دہلی میں اجلاس، ہندوستان 2026 میں برکس کی صدارت کے تحت ہو رہی ہے میٹنگز۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں اسلامو فوبیا میں اضافہ، مسلم کمیونٹی کو تعصب کا سامنا۔ بچوں پر سوشل میڈیا کے منفی اثرات، 29 امریکی ریاستوں نے میٹا پر کیا مقدمہ دائر، عدالت میں سماعت شروع۔ ٹرمپ نے ہندوستان کے انتخابی نظام کو رول ماڈل قرار دیا، امریکی کانگریس سے سیف امریکہ ایکٹ منظور کرنے کا کیا مطالبہ۔ پاکستان کی سپریم کورٹ نے سابق وزیراعظم عمران خان کو اسپتال منتقل کرنے کا دیا حکم، 48 گھنٹوں کا وقت مقرر۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی عالمی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاست کی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔